अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूँ आपकी होस्ट नीलम और नीलम आपको अपने चैनल में वेलकम करती है। शुरू करते हैं आज की वीडियो अल्लाह पाक का नाम लेकर, जो इंतहाई आली रुतबा और बहुत जलीलुल कदर है। मैं अल्लाह पाक से ये दुआ करती हूँ कि मेरे सभी सुनने वाले हमेशा शाद और आबाद रहें, जहाँ रहें खुशबाश रहें, आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो को शुरू करते हैं। आज की पहली कहानी मेरे साथ शेयर की है सऊदी अरेबिया ताइफ से। उन्होंने अपना नेम मेरे साथ मेंशन नहीं किया, उन्होंने अपना नेम मेंशन करने से मुझे मना किया है। वो कहते हैं कि कुछ अर्सा पहले मैं अपनी फैमिली के साथ ताइफ घूमने के लिए गया हुआ था। ताइफ से कुछ दूर हम लोगों का जो सिटी है, हम लोग उधर रहते हैं। जैसे ही हम लोग ताइफ पहुँचे, बहुत ज़्यादा ठंड थी, ये पिछले महीने की बात है। और वो कहते हैं कि जो ताइफ वहाँ की सिटी है, वो जो जगह है वो इस तरह है जैसे पाकिस्तान में मरी है। तो हम लोग जैसे ही उधर पहुँचे, हम लोग अपने होटल में गए और उधर हम लोगों ने अपने रूम की कीज़ ली और बस अपने रूम में हम लोगों ने सिर्फ अपना सामान वगैरह रखा है। और वो रखने के बाद हम लोग बच्चों को लेकर उधर ज़ू में घूमने के लिए चले गए। हम लोग जैसे ही उधर ज़ू में घूमते फिरते रहे, बच्चों को सारा ज़ू फिराने के बाद हम लोगों ने खाना भी बाहर खाया और फिर हम लोग अपने रूम में आ गए। रात काफ़ी हो चुकी थी, बच्चे थक चुके थे। हम लोग जैसे ही अपने रूम में आए, बच्चों को सुलाया। वो जो हम लोगों का रूम था, उसके साथ हम लोगों को एक स्टूडियो अपार्टमेंट भी मिला था, जहाँ पे फ्रिज और किचन वगैरह ये सारी चीज़ें होती हैं उधर होटल में। हम लोग अब लेट के खाना वगैरह तो हम लोग खा रहे थे, बच्चे पहले ही सो रहे थे। तो जिन्होंने वो मेरे साथ अपनी स्टोरी शेयर की है, वो कहते हैं कि मैं भी सो गया, बच्चे भी सो गए, लेकिन जो उनकी मिसेस थी उनको नींद नहीं आ रही थी, उनकी तबीयत कुछ ख़राब थी। वो कहती हैं कि कभी वो इधर करवट लें, कभी उधर करवट लें। तो अचानक से उनको लगा कि जैसे बाहर जो स्टूडियो अपार्टमेंट है, उधर एक फ्रिज पड़ा हुआ था और उस फ्रिज को किसी ने ज़ोरदार तरीके से कुछ छेड़ा है, कुछ हुआ है। उनको ये पता लग गया कि ये अब उधर ही उसी जगह पर ये काम हुआ है। खैर, उन्होंने इस चीज़ को वहम समझा, उन्होंने रूम खोल कर देखा नहीं है, वो बाहर नहीं गई। थोड़ी देर के बाद यूँ महसूस हुआ कि जैसे उस फ्रिज को कोई छेड़ रहा है। उस फ्रिज में कोई ऐसे जैसे कोई बार बार उसको खोलता है, कोई चीज़ लेने के लिए, कोई चीज़ रखने के लिए। जैसे ही थोड़ी देर गुजरी तो ऐसे लगा जैसे उनके रूम को अब किसी ने खोल कर ऐसे कोई झांक रहा है अंदर, कोई साया नुमा मखलूक है। वो जो लेडीज़ थी वो बहुत ज़्यादा डर गईं, उनकी मिसेस बहुत डर गईं और उन्होंने अपने मुंह के ऊपर ब्लैंकेट कर लिया। थोड़ी देर के बाद फिर उनको लगा जैसे किसी ने उनके रूम का सारा दरवाज़ा खोल दिया है। अब उन्होंने अपने हस्बैंड को जगाया और उनको ये सारी बात बताई। वो कहते हैं कि सारी रात उस किचन में यूँ लगता था जैसे कोई खाना बना रहा हो, बाकायदा खानों की खुशबू आ रही थी और कोई बार बार फ्रिज को खोलता था, फ्रिज को बंद करता था। थोड़ी देर के बाद उनकी जो रूम की विंडो थी, उधर बाहर सारे पहाड़ थे, वो सारा पहाड़ी इलाका है। तो उस पहाड़ी इलाके में मतलब कि ठंड है बहुत, लोग अपने अपने रूम्स में चले जाते हैं। तो एक अजीबो गरीब वाक़या उनकी मिसेस के साथ ये भी पेश आया, साथ वो भी थे। वो कहते हैं कि हमारे रूम के बाहर जैसे कोई चहलकदमी कर रहा हो, वो आवाज़ बहुत ज़्यादा वाज़िया थी। और थोड़ी देर के बाद यूँ लगा जैसे वो जो रूम की विंडो थी, उधर किसी ने ज़ोर से अपने नेल्स के साथ उस विंडो के ऊपर कुछ कर रहा है, ऐसे अजीब सी आवाज़ें निकाल रहा है। और वो रात वो कहते हैं हमने बहुत मुश्किल से गुजारी। हम लोगों ने अगले ही दिन, हमने उधर 3 दिन का हम लोगों का स्टे था और अगले ही दिन हम लोग उधर से चले गए। हम लोगों ने उधर रहने का फ़ैसला मुलतवी कर दिया क्योंकि बच्चे भी छोटे थे, जान है तो सब कुछ है, अगर हम लोग उधर रहेंगे तो कोई नुकसान ना हो। और हम लोग उधर से चले गए। न जाने वो रात के टाइम क्या मखलूक थी जिसने ये सारा कुछ किया, ये सब कुछ दिखाया उसने, और शायद वो हमारी मौजूदगी को उधर बर्दाश्त नहीं कर रही थी। ये कहानी थी सऊदी अरेबिया ताइफ से हमारे साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया आपका। और जो लिसनर्स मेरे कहते हैं कि नेम मेंशन नहीं करना, तो मैं उनका नेम बिल्कुल भी मेंशन नहीं किया करूँगी।
بڑھتے ہیں آج کی دوسری خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ کہانی میرے ساتھ محمود نے شیئر کیا ہے سرگودا سے۔ محمود کہتے ہیں کہ ادھر ایک جگہ ہے جس کا نام مونی مل روڈ ہے۔ اس روڈ سے آگے بالکل سنسان بیابان درختوں کا ایک جھرمٹ ہے، اور اس سے آگے ایک گاؤں ہے۔ محمود کہتے ہیں کہ میں ایک فرنیچر کی شاپ پر کلر کا کام کرتا ہوں، اور ابھی کچھ دن بعد میری شادی ہے۔ میں بہت شوق سے آپ کی خوفناک کہانیاں سنتا ہوں، تو آج میں نے سوچا کہ میں اپنا ایک خوفناک واقعہ جو اکثر و بیشتر میرے ساتھ پیش آتا ہے تو وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ محمود کہتے ہیں کہ ایک عجیب سی یہ بات تھی کہ میں جب بھی اس جو درختوں کا جھرمٹ تھا ادھر سے گزرتا تھا تو مجھے درختوں والی سائڈ سے عجیب و غریب آوازیں آتی تھیں، بچوں کی، عورتوں کی، مردوں کی۔ نہ جانے وہ آوازیں کیوں آتی تھیں، وہ ایک سنسان جگہ تھی۔ میں اس چیز کو اگنور کر دیتا تھا اور ادھر سے چلا جاتا تھا، آگے اپنے گاؤں کی طرف چلا جاتا تھا۔ ایک دن میں وہاں سے گزر رہا تھا تو بڑا عجیب سا واقعہ پیش آیا۔ ایک مرد ایک عورت وہاں پہ ایک درخت کے نیچے کھڑے ہوئے ہیں، اور ایسے محسوس ہو رہا تھا جیسے کسی کا انتظار کر رہے ہوں، انہوں نے کہیں جانا ہو۔ ان کو میں دیکھ کر اس سنسان جگہ پر ان کو میں پریشان دیکھ کر بہت حیران ہوا، اور میں نے کہا کہ خیر ہے، آپ لوگ ادھر کیوں کھڑے ہوئے ہیں؟ انہوں نے یہ کہا کہ تم جاؤ اپنا کام کرو، ہمیں تنگ مت کرو۔ ان کی یہ بات سن کے مجھے بڑا تعجب ہوا، اور میں نے کہا کہ ایک تو ان کو مدد بھی چاہیے، دوسرا وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تنگ نہ کرو، یہ کیا بات ہے، یہ ایسے کیوں کہہ رہے ہیں؟ میں چلنے لگا۔ جیسے ہی میں آگے گیا تو میں کیا دیکھتا ہوں، وہی عورت اور مرد اب آگے ایک اور درخت کے پاس کھڑے ہیں۔ وہ 10 سے 15 منٹ کا راستہ ہے جہاں پہ وہ درخت وغیرہ کا وہ جھرمٹ، وہ جنگل ٹائپ جگہ ہے۔ میں بہت زیادہ ڈر گیا کہ میرے سے پہلے میں سائیکل پر ہوں اور وہ لوگ کیسے ادھر آ سکتے ہیں۔ محمود کہتے ہیں میں ایک سیکنڈ کے لیے اپنی سائیکل کو روک کر آگے پیچھے سے دیکھنے لگا، کہیں یہ میرا وہم تو نہیں ہے، یہ واقعہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مجھے اس چیز پہ یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں بہت زیادہ ڈر چکا تھا کہ یہ سارا واقعہ کیا ہے اور کیا نہیں ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد میں دیکھتا ہوں کہ میری جو سائیکل ہے وہ بہت زیادہ بھاری ہو گئی ہے، اس کو چلانا میرے لیے ایک بہت مشکل دہ کام ہو گیا۔ اب میں نے جیسے ہی پیچھے سے مڑ کے دیکھا تو وہ عورت اور مرد میرے سائیکل کے پیچھے تھے بالکل، اور ان کی شکل بہت زیادہ خوفناک تھی۔ میں نے اللہ محمد کا نام لیا اور وہاں سے اونچے اونچے اللہ پاک کے نام کے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے میں اونچا اونچا ورد کرتا ہوا سائیکل کو تیز چلانی شروع کر دی، اور مجھے لگتا تھا میری سائیکل کے جو ٹائر ہیں وہ بالکل پھٹ چکے ہیں، میں کیسے سائیکل چلاؤں، وہ اتنے بھاری ہو چکے ہیں۔ اسی طرح میں اللہ کا نام لے کر وہاں سے گزر گیا، اور وہ رات محمود کہتے ہیں میں آج تک بھول نہیں سکتا، میری زندگی کی سب سے خوفناک ترین رات تھی وہ۔ یہ کہانی محمود نے سرگودا سے میرے ساتھ شیئر کی۔ لسنرز، آج یہ 2 سٹوریز ہی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، کل میں آپ کے ساتھ ڈھیر سارے واقعات انشاءاللہ شیئر کروں گی۔ میرے پاس 2 سے 3 سٹوریز اور بھی ہیں جو میں آپ لوگوں کے ساتھ کل شیئر کروں گی، اور یہ تھی آج کی سٹوریز۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوں گی، اور ان کہانیوں سے ضرور آپ نے کچھ نہ کچھ سبق سیکھا ہوگا۔ اور آج کی اچھی بات یہ ہے کہ اپنا اور اپنے پیاروں کو، اپنے غریب رشتہ داروں کا ڈھیر سارا خیال رکھا کریں، ان سے بہت زیادہ پیار کیا کریں، ان کی قدر کریں، اور ان کو جس چیز کی ضرورت ہے وہ ان کو لازمی دیا کریں۔ اس سے اللہ اور اس کا رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ راضی ہوتے ہیں۔ میرا اچھا میسج تھا اپنے سننے والوں کے لیے، آپ اس پہ ضرور عمل کریں گے۔ اسی کے ساتھ اپنی ہوسٹ نیلم کو اجازت دیجیے۔ اپنے والدین کا، اپنے پیارے رشتہ داروں کا، اور اپنے ارد گرد جتنے بھی غریب لوگ ہیں ان کا ڈھیر سارا خیال رکھیں اور ان سے دعائیں لیں۔ یہ میرا اچھا میسج تھا آپ لوگوں کے لیے۔ اسی کے ساتھ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔